नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका खैर मक़दम है जी सलाम पर हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक और इसकी मानवियत को दो चंद कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हर्ब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं खुशामदीद हकीम साहब तमाम नाज़रीन की तरफ से, हमारी पूरी टीम की जानिब से। तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं आज के वाक़े का और उसके बाद इंशाअल्लाह हकीम साहब का इज़हार ख़याल। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं कि एक मरतबा वो सफ़र में थे। चलते चलते जब शहर के करीब पहुँचे तो रात हो गई। उन्होंने सोचा कि अब क्या किया जाए। वहीं मस्जिद थी एक करीब में, सोचा यहाँ क़याम कर लेते हैं। जब वो मस्जिद में ठहरने के इरादे से पहुँचे तो मस्जिद के निगरान ने उन्हें पहचाना नहीं और एक आम मुसाफिर समझकर कहा कि नहीं, हमारे यहाँ का उसूल ये है कि यहाँ हम रात को किसी को क़याम करने की इजाज़त नहीं देते, आप मस्जिद से बाहर निकल जाएं। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल और मस्जिद के उस निगरान की ये बात हो ही रही थी कि उधर से एक शख्स गुजरा। उसने कहा कि ऐसा करो, मुसाफिर है, अजनबी है, इसे मेरा मेहमान बना दो। वो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल को वो भी नहीं जानता था, नहीं पहचानता था। साथ लेकर अपने घर चला गया, चारपाई पर बिठाया और आटा गूंदने लगा। आटा गूंदता जाता था और इस्तग़फ़ार पढ़ता जाता था। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने फरमाया कि इस्तग़फ़ार पढ़ने से तुम्हें कभी कुछ फ़ायदा भी हुआ है? कहा मैं बहुत, इससे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं है जो अल्लाह ने पूरी ना की हो। हाँ, एक ख्वाहिश है जो अब तक मेरी पूरी नहीं हुई है। पूछा वो कौन सी? तो कहा कि एक हैं इमाम अहमद बिन हम्बल, बहुत बड़े आलिम हैं, बहुत नाम सुना है उनका, तो मेरी ख्वाहिश है कि एक बार उनसे मुलाकात हो जाती। यही वो ख्वाहिश है जो आज तक पूरी नहीं हुई। तो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल मुस्कुराए और कहा मैं ही अहमद बिन हम्बल हूँ और ऐसा लगता है कि आज तक़दीर तुझसे मुलाकात के लिए ही मुझे यहाँ तक लेकर आई है। तो इस्तग़फ़ार की बहुत फ़जीलत है। आज जुमा है, सैयदुल अय्याम है। आज के दिन की बहुत सारी फ़जीलतों में से एक फ़जीलत ये भी है कि आज एक ऐसी घड़ी, एक ऐसी साथ होती है जिसमें अल्लाह ताला दुआ ज़रूर कबूल करता है। तो बहुत सारे औराद हैं, वज़ाइफ़ हैं, अज़कार हैं, जिनमें से एक अहम तरीन दुरूद शरीफ के बाद इस्तग़फ़ार भी है। तो इस्तग़फ़ार को जो लाजिम पकड़ लेता है, यानी उसे अपनी आदत में शुमार कर लेता है, आदत बना लेता है, तो अल्लाह ताला उसके तमाम गम, तमाम अलम, तमाम तफक्कुरात दूर कर देते हैं और उसे ऐसे मकाम से रिज़्क़ अता करते हैं जहाँ उसे वहमो गुमान भी नहीं होता। अब चलते हैं हकीम साहब के पास और उनका इज़हार ख़याल आप सब तक। बहुत सच्ची बात और काबिल यकीन बात, जो जिसका मैं मुजर्रब हूँ, आपने वो वाक़या सुना और ये अगर मामूल बना लिया जाए। मेरी आवाज आ रही है, वापस रुक गई, ठीक हो गई। तो वाकई आप बस जो ख्वाहिश करो, जो सोचो, लेकिन ये मामूल का एक तरीका है। यानी आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं तो आपके दिलो दिमाग में भी उसका एहसास होना चाहिए। कुछ लोग ना ऐसे तस्बीह घुमाते रहते हैं और कलमात पढ़ते रहते हैं, तो दिमाग भी उधर होना चाहिए, दिल भी और यकीन भी। तो वाकई आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं, ये मैं इसका शाहिद हूँ और मैंने बहुत दिन तक इसका मामूल रखा और अब भी कभी शुरू हो जाता हूँ तो काफ़ी दिन तक रहता है। बहरहाल आप तो इतना शुरू में ही ऐसा कर देती हैं नमदीदा कि पूरा प्रोग्राम ऐसा हो जाता है। गज़ल का मतला पेशे खिदमत। इरशाद हकीम साहब। हमेशा से ही किल्लत है, कहाँ ये आम मिलता है। हमेशा से ही किल्लत है, कहाँ ये आम मिलता है। बड़ी मुश्किल से वहदत का किसी को जाम मिलता है। क्या बात है। हमेशा से ही किल्लत है, कहाँ ये आम मिलता है। बड़ी मुश्किल से वहदत का किसी को जाम मिलता है। और मसरत में अजब तकलीफ सी महसूस करता हूँ। मसरत में अजब तकलीफ सी महसूस करता हूँ। अगर तकलीफ वो दे तो मुझे आराम मिलता है। वाह, क्या कहने। अगर तकलीफ वो दे तो मुझे आराम मिलता है। मसरत में अजब
تکلیف میں محسوس کرتا ہوں، اگر تکلیف وہ دے تو مجھے بہت آرام ملتا ہے. یہاں تاخیر سے آئے تو پیاسا لوٹنا ہوگا، یہاں تاخیر سے آئے تو پیاسا لوٹنا ہوگا، جو پہلی صف کے مہکش ہیں انہی کو جام ملتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات. یہاں تاخیر سے آئے تو پیاسا لوٹنا ہوگا، جو پہلی صف کے مہکش ہیں انہی کو جام ملتا ہے. اور مٹانا بھولنا چاہا بہت تیرے رویے کو، مٹانا بھولنا چاہا بہت تیرے رویے کو، سماعت میں نشان لذت دشنام ملتا ہے. سماعت میں نشان لذت دشنام ملتا ہے. اور سماعت میں نشان لذت دشنام ملتا ہے. مقطع کا شعر عرض ہے کہ اگر اے طور بکنے کے لیے تیار ہو جاؤں، اگر اے طور بکنے کے لیے تیار ہو جاؤں، ضرورت کے مطابق بھی کہاں اب دام ملتا ہے. کیا بات ہے. ضرورت کے مطابق بھی کہاں اب دام ملتا ہے. بہت شکریہ. بہت عمدہ، بہت عمدہ حکیم صاحب. بہت سارے ایسے الفاظ ہیں، اب جیسے آپ نے دشنام لفظ استعمال کیا، ہو سکتا ہے ہمارے بہت سے ناظرین ہیں جو اس لفظ کا مطلب نہ سمجھے ہوں، تو ذرا اس کی وضاحت کر دیجیے. ہاں، ایک لفظ تو ہے دشنام جی، اور دشنام کہتے ہیں گالی برا کہنے کو، اور لذت دشنام کے معنی بدل جاتے ہیں. بدل اس لیے جاتے ہیں کہ میں نے اگر محبوب سے اپنی کوئی خواہش ظاہر کی، ایک کسی کا شعر ہے کہ بوسہ کیسا یہی غنیمت ہے، مطلب شاعر نے اپنے محبوب سے ظاہر کیا اپنی خواہش، بوسہ کیسا یہی غنیمت ہے کہ وہ نہ سمجھے لذت دشنام. مطلب میں نے جو ان سے مانگا وہ تو ملنا ہی نہیں ہے، لیکن وہ جو اس بات پہ برا بھلا کہہ رہے ہیں، گالی ابیوز کہہ رہے ہیں، اس میں جو مجھے لذت آ رہی ہے یہ وہ نہ سمجھے تو بہت غنیمت ہے. تو لذت دشنام بہت کم استعمال ہوتا ہے، اور میں بیشتر اپنے کلام میں اس لفظ کو استعمال کر لیتا ہوں. جی، 2 کالرز ہیں حکیم صاحب فون لائن پر، ملاقات کے منتظر ہیں آپ سے. حسنہ آپ سے بھی بات ضرور کریں گے. آپ سے پہلے شجر ہیں کرناٹک سے. جی بتائیے کیا سوال ہے. وہ کالر جو کرناٹک سے فون لائن پر موجود ہیں، سوال بتائیے. ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ شجر ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں رہا. حسنہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. ہلو جی حسنہ صاحبہ بات کرائیے میری بات ذرا وہ ہلو شجر جی شجر بتائیں آپ کا سوال کیا ہے. کافی دیر سے آپ سے دریافت کر رہے ہیں کہ اگر ہمیں سن پا رہی ہیں تو سوال بتائیے. شجر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ نہیں پہنچ رہی ہے. حسنہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. ایسا لگتا ہے ان سے بھی ہمارا رابطہ نہیں رہا. حکیم صاحب بہت سارے ایسے الفاظ ہیں جو کہ متروک ہو چکے ہیں، لیکن ان کی جو ہے اگر ان کو استعمال میں لے آیا جائے تو وہ الفاظ جو ہے وہ مریں گے نہیں. ابھی یہاں پر آپ نے جیسے اس دشنام لفظ کا استعمال کیا تو غالب کا وہ شعر یاد آ گیا کہ کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب، گالیاں کھا کر بھی بے مزہ نہ ہوا. تو کبھی کبھی کسی کا برا بھلا کہنا، اس میں ہم اس کو دوسرے لفظوں میں دوسرے معنی میں لیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ والدین کبھی کبھی بچوں کی بھلائی کے لیے، بہتری کے لیے کچھ اس انداز سے ٹوکتے ہیں، بچوں کو برا لگتا ہے، لیکن اس میں کیا نصیحت چھپی ہوئی ہے، کیا بہتری، کیا مصلحت ہے، یہ بچے تب جانتے ہیں جب وہ خود اس مقام پر پہنچتے ہیں. تب انہیں احساس ہوتا ہے کہ وہ ہمارے بھلے کے لیے ہی کہتے تھے. تو کسی کی تنبیہ کی جائے، کسی کی کردار سازی کے لیے، یا کسی کی تربیت کے لیے، اگر ماں باپ
الفاظ کا انتخاب کریں یا اپنے لہجے کا انتخاب کریں تو رویہ کیا ہونا چاہیے؟ ہم دیکھتے ہیں آج کے بچے بہت حساس ہو گئے ہیں، ذرا سی بات پر وہ برا بھی مان جاتے ہیں، اس کو دوسرے انداز میں بھی لے لیتے ہیں، مدتوں دل میں وہ بات بھی رکھتے ہیں. شاید وہ ہمارا اور آپ کا زمانہ کہیں کھو گیا ہے. ہاں دیکھیے، برا کہنا بھی چاہیے اور برا ماننا بھی چاہیے. میرے نزدیک جس آدمی کو برا کہا جائے اس پہ اس کا اثر جب ہی ہوگا جب وہ برا مانے گا. اگر وہ چکنا گڑا ہو گیا تو بالکل بیکار ہے. دیکھیے، معمولی سا واقعہ ہے اور میں نے ایک شخص کو بہت سمجھایا کہ تجھ پر یہ حق نہیں کہ تو گھومنے جائے اور عیاشی کرے. تو وہ سمجھتا ہی نہیں تھا. تو میں نے اس کو اس کے دادا کا واقعہ سنایا. اس کے دادا پتنگ کے بہت شوقین تھے اور پتنگ اس قدر اڑاتے تھے کہ ایک دن ان کے والد نے کہا کہ یہ شوق کبھی اپنے آمدنی سے کرو گے تو کر سکتے ہو، یہ تمہارے لیے شوق اپنی آمدنی سے کرنا ہی چاہیے. تو اس کے دادا کو برا لگا بہت اور رات کو کھانا نہیں کھایا اور صبح کو گھر سے بھاگ گئے، یہ سوچ کر کہ میں اب جو بھی شوق کروں گا اپنے آمدنی سے کروں گا. اور جا کے ریل میں ملازم ہو گئے اور وہ وقت ایسا تھا کہ جب انہوں نے بہت پیسے جمع کیے تو 100 روپے اکٹھے کر لیے اور وہ جب گھر آئے وہ لا کے اپنے باپ کے ہاتھ میں دے دیے. باپ بہت خوش ہوئے اور کہا کہ واقعی بات لگنی چاہیے. بات کہنا کا انداز وہ ہو کہ اسے لگنی چاہیے. پتہ نہیں پھر وہ بچہ سمجھا نہیں سمجھا، لیکن دراصل توہین ہونا بھی بہت ضروری ہے آدمی کی. کئی جگہ پر کہیں خوف ہونا ضروری ہے، کہیں لاڈ ہونا ضروری ہے. اپنی ذمہ داری سے جو بھی ہٹے اس کو احساس دلانا. اب یہ اس آدمی پر ڈیپینڈ ہے کہ وہ شخص کس طرح سے اس پر اثر ہوگا. دیکھیں، ایک مثال میرے والد نے ہمیشہ دیا کرتے تھے کہ بھلے آدمی کو ایک بات اور بھلے گھوڑے کو ایک چابک کافی ہونی چاہیے. بے شک. تو مجھے بھی زندگی میں جہاں بھی میری توہین ہوئی، جہاں بھی میں ذلیل ہوا، جہاں بھی مجھے حقیر سمجھا اور میں نے محسوس کیا، وہاں سے میں نے بہت کچھ سیکھا. اور میں نے اس بارے میں غزل کہی تھی کہ تربیت لذت دشنام نے کی ہے میری، تربیت لذت دشنام نے کی ہے میری، پرورش گردش ایام نے کی ہے میری. یہ پوری غزل ہے جو مجھے یاد نہیں ہو پاتی. تو میرے خیال سے تو برا بھلا کہنا بھی ضروری ہے اور برا بھلا ماننا بھی ضروری ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم بےغیرت ہو جائیں، پھر بےغیرت ہو گئے تو پھر ہمارے پر کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوتا. تو یہ سب لازم ہو ملزوم. ہاں بالکل حکیم صاحب. 2 کالرز فون لائن پر ہیں، آپ کی اجازت ہو تو بات کر لیں. حسنہ ایک بار پھر رابطے میں ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے حسنہ؟ السلام علیکم. حکیم صاحب سے پرسوں ہماری بات ہوئی تھی بچی کے بارے میں جس کے درد بھی تھا اور ہاتھ پیروں میں جلن تھی دوا کے ریئیکشن سے. تو حکیم صاحب نے اس کے بارے میں کچھ بتایا نہیں. وہ جلن کے ساتھ ساتھ ہتھیلی اور پیر کے تلووں میں جو جلن ہوتی ہے تو جلن بہت زیادہ ہے اور اس میں کھجلی بھی ہوتی ہے. تو اس کے لیے کیا چیز دیں؟ اور بچی کو آملہ وغیرہ مربع کھلا سکتے ہیں کیا؟ بچی کی عمر 27-28 سال ہے. ایک سوال اور ہے ہمارا. ہلو، بچی کی عمر آپ نے 27 یا 28 سال بتائی تھی؟ جی بچی ہے ہماری، بیٹی ہے، کنواری ہے. جی ٹھیک ہے. دوسرا سوال بات یہ تھی ہمارے شوہر کو ان کا بھی علاج چل رہا ہے حکیم صاحب کی، مطلب وہ کالا گوند بھی دے رہے ہیں درد کے لیے اور شوگر کے لیے ان کو جامن گوند بھی دے رہے ہیں. تو ذرا سا ان سے بھی بات کر لیجیے، وہ کچھ اپنا کہنا چاہ رہے ہیں. جی ہاں. ہلو ڈاکٹر صاحب،
वालेकुम। हाँ, ये हमने जामुन गोंद बुलवाया, हमारी डायबिटीज बहुत बढ़ी रहती थी, तो हम बराबर मतलब सुबह खाली पेट और रात में खाना खाने के पहले खाली पेट ले लेते हैं जी। और उसके बाद हमने ये सिया गोंद भी बुलवाई है। हमारे कमर में दर्द रहता था, उसमें बहुत फायदा हुआ है, और वो भी गोंद खा रहे हैं करीब जामुन गोंद 2 महीना हो गया है जी। अब किससे हमको फायदा हो गया, आंखों की रोशनी, जो हम चश्मा लगाते रहे तो वो हमको ना चश्मा लगाना नहीं पड़ता, बहुत जोर पड़ता रहा आंखों में, तो उसमें भी फायदा हो गया। मगर थोड़ा सा ये है कि कभी डायबिटीज कम आती है मतलब, और कभी बिल्कुल बढ़ के आती है, जैसे खाली पेट हम लेते हैं जी, तो कभी 185 आती है, कभी 200 आती है, इस हिसाब से आती है। तो हमको क्या करना चाहिए, डोज बढ़ाना चाहिए तो खाली पेट में हमारी नहीं आती है। ठीक है भाई, आपका सवाल नोट कर लिया, थोड़ा सा इंतजार। खान साहब फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी खान साहब, सवाल बताइए। हेलो जी बहन, अपना नाम बताइए। नूरैन खान मैं बोल रही हूँ। जी नूरैन, फरमाइए क्या सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम। मेरा ये सवाल है, ये नमक जैतून जो है अपन सुबह गर्म पानी में जो पीते हैं, नमक जैतून और खाने का नमक डाल के 14 साल के बच्चों को भी दे सकते हैं क्या? जी खाने का नमक नहीं, खाने का सोडा, मीठा सोडा। ये जो खाने का नमक आपने एक बार पहले बताए थे कि जिनको शुगर है वो खाने का सोडा, ब्लड प्रेशर वालों को खाने का सोडा और नॉर्मल को खाने का नमक और नमक जैतून चुटकी भर ऐसा डाल के आपने बताया था। एक दूसरा क्वेश्चन ये है कि वो जो 6 चीजों का जो पाउडर है वो तो खाली पेट लेते हैं सुबह, मोशन भी ठीक होता है पर पेट कड़ा कड़ा लगता है। और एक क्वेश्चन और है कि मेरा बेटा 14 साल का है, दुबला पतला है, तो उसके हेल्थ के लिए, सेहत के लिए कुछ बताएं। शुक्रिया। जी हकीम साहब। अच्छा देखिए, खाने का नमक मैंने बताया था उन लोगों के लिए जो वो लेते हैं गौन चिलगोजा, तो वो जिनको ब्लड प्रेशर है वो खाने के सोडे के साथ ले, और जिनको ब्लड प्रेशर नहीं है वो नमक के साथ भी ले सकते हैं, एक चुटकी बस। तो मैंने ये नुस्खा बताया था, कहीं कहने सुनने का फर्क हुआ है। और वैसे इसके लिए आप खाने का सोडा और नमक जैतून इस्तेमाल करें, वो दूसरा नुस्खा है जिसमें मैंने ये बताया था। और बताइए आप, दोहराना सवाल इनके। जी, दूसरा ये है कि ये वो 6 चीज़ों का चूरन जब इस्तेमाल करती हैं तो मोशन तो ठीक है लेकिन पेट थोड़ा सख्त महसूस होता है। दूसरे 14 साल का बच्चा है, उसकी हेल्थ नहीं बन रही है, वो दुबला पतला है बहुत ज्यादा। 14 साल के बच्चे के लिए सफेद गौन मोरिंगा असली वाला 1 ग्राम रोजाना पानी, दूध या नारियल पानी के साथ पूरे 24 घंटे में एक खुराक दें, इंशाल्लाह सेहतमंद होना मुमकिन है। और पेट सख्त महसूस होता है इनको। हाँ, पेट सख्ती के लिए आप 1 चम्मच अरंडी का तेल, जिसे कैस्टर ऑयल कहते हैं, मेडिकल स्टोर पर मिलता है, बड़ा गाढ़ा सा बड़ा मोटा सा तेल होता है, 1 चम्मच पिए और उस पर गरम गरम चाय या पानी पी लें, तो पेट की सख्ती भी अच्छी होना मुमकिन है। जी, सरवरी बेगम छत्तीसगढ़ से, लेकिन उससे पहले शाहीना साहबा आपसे मुखातिब है। बताएं आपका सवाल क्या है। शाहीना लखनऊ से फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शाहीना, सवाल बताइए। जी मेरा सवाल ये है कि मेरी अम्मी है, उनके जो है इससे कम बहुत ज़्यादा बवासीर हो गया था, बहुत ज़्यादा उनके खून गिर रहा है, उसके लिए कुछ बता दीजिए। ठीक है, और कोई सवाल? जी, और ये है कि हमारी अम्मी के बहुत साल पहले जो है चोट लगी थी, हमारे घर में चोर आ गए थे, उन्होंने मार दिया था दिमाग पे, तो उनके बहुत ज़्यादा जो है होल हो गया था, तो उसका ऑपरेशन हुआ था। फिर जो है मतलब यहाँ
दांत के लिए जो है गले में काट के हरी लगाई गई थी, तब से उनको वहाँ पे बाल ऐसे लगते हैं, तो उसके लिए भी कुछ बता दीजिए। इस परेशानी की नौयत आप तक पहुंची हकीम साहब? करीब बाल हैं वहां पर, उस जगह जहां पर ऑपरेट किया गया था। हाँ, ये अब इन्हें महसूस होते हैं या वाकई बाल हैं, ये समझ में नहीं आ रहा। शाहीना फोन लाइन पर मौजूद हैं, क्या वहाँ बाल उगे हुए हैं या उन्हें ऐसा महसूस होता है? उनको वहाँ पे जब काटा गया था तो ये कहा गया था कि थोड़ा सा महसूस कुछ होगा, उनको ऐसा लगता है कि बाल है, तो उसकी वजह से ना वो कुछ सही खा पाती है, ना कुछ पी पाती है सही से। बेहतर, ठीक है। सरवरी साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? मैडम मेरा सवाल ये है, मैम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जरा तेज आवाज से सरवरी साहब, आपकी आवाज पहुंच नहीं रही हम तक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मेरा सवाल ये है कि मैं ना जो डॉक्टर साहब बताए थे कि 6 चीजों का चूरन लेना है, वो ले रही हूँ और जैतून का नमक भी ले रही हूँ। पेट में प्रॉब्लम है तो इससे क्या हो रहा है कि मेरे जो जबान है ना, जो फीका फीका लग रहा है एकदम, जैसे मुंह में पानी पानी आता है, तो इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए, है ना? और दूसरा सवाल है, मेरे शौहर से बात कर लीजिए प्लीज। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। और को भी अस्सलाम वालेकुम। मेरे को ना वो बलगम का शिकायत है और जैतून नमक ले रहा था, तो क्या है कि उसमें और बलगम बन रहा था, तो जैतून नमक नहीं ले रहा हूँ, सिरका पी रहा हूँ, तो उसका हल बताइए। ठीक है जी हकीम साहब। क्यों हो रहा है और कब बनते रहते हैं? ठीक है, गौर से सुनिए भाई साहब। हाँ, सिरके से बलगम बन सकता है, जैतून नमक से नहीं बनता। और जैतून नमक से किसी को ऐसा लगे कि बलगम बनता है तो उसके एक चुटकी खाने का सोडा साथ में लिया करें, तो ये बलगम को बनने से रोकता है और बलगम को खारिज करने की भी सलाहियत रखता है। और वैसे इसका नुस्खा जो है बलगमी मिजाज लोगों का, तो वो है सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, 3 चीजें 100 ग्राम। और एक चीज है हमारे बावर्ची खाने में जिसे पीपलें कहते हैं, पीपला मूल भी कहते हैं, एक 1.25 इंच की बड़ी खूबसूरत सी शहतूत नुमा एक शय है जिसे पीपला मूल या पीपलें कहते हैं। ये 30 ग्राम, बाकी चीजें 100 ग्राम लेकर पाउडर बनाएं और 1 चम्मच सुबह निहार मुँह ले लिया करें, इंशाल्लाह शिफा मुमकिन है। जी, दो कॉलर्स हैं हमारे साथ फोन लाइन पर, शबीना हैं और इस्माइल भाई, लेकिन हम चाहेंगे पहले उन बहन का सवाल शामिल कर लें। हुस्ना साहिबा ने जैसे पहले भी दरियाफ्त किया था हकीम साहब, 27-28 साल उनकी बच्ची की उम्र है और उन्होंने बताया था कि उसके हाथ और पैरों में जलन महसूस होती है, खारिश भी है, खुजली भी है। इसके अलावा उन्होंने अपने शौहर के लिए गोंद स्याह और गोंद जामुन वगैरह मंगवाया है, तो इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए अगर वो डायबिटिक हैं तो? देखिए, डायबिटीज एक ऐसा मर्ज है जो कमो बेश होता रहता है, हमारे खाने पीने से इसका ताल्लुक है। और खाली पेट डायबिटीज टेस्ट करने का तरीका यह है कि जब रात को आप 9 बजे खाना खाते हैं तो फिर उसके बाद कुछ ना खाएं और सुबह 9 बजे इसको टेस्ट करें। वो जितनी आती है खाली पेट, तो ये तरीका है खाली पेट का। और फिर खाना खा लें और उसके 2 घंटे बाद टेस्ट करें, तो ये खाना खाने के बाद का टेस्ट होता है, उसमें जितनी आती है उतनी मानी जाए। और खाने पीने में कुछ ऐसा कुछ हो रहा हो तो आप इग्नोर करें ऐसे खाने को, और 1 घंटा पैदल भी चलें। 1 घंटा पैदल चलने के बाद साथ 5 बार गर्म पानी भी पिए, और ये अमल करेंगे तो आपकी डायबिटीज कंट्रोल रह सकती है। अपनी दवा भी लें जो डॉक्टर देता है, और ये नुस्खा भी लें, लगातार लें, तो इंशाल्लाह आप सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं। बच्ची को जो जलन है उसके लिए मुझे ख्याल है कि मैंने जवाब दिया था। बिल्कुल जी। जो गोंद स्याह आप खा रहे हैं, आप उस बच्ची को भी दें आधा ग्राम 2 बार,
और उनको देना इस तरह है कि 2 बार आधा ग्राम गौनसिया देना है और 1 बार पूरे दिन में 1 चुटकी खाने का सोडा पानी में मिलाकर पीना है, बस 1 बार। तो उसकी खुजली और जलन दोनों का फायदा होना मुमकिन है। जी, शबीना साहिबा फोन लाइन पर मौजूद हैं। हेलो जी शबीना साहिबा फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया इंतज़ार के लिए। जी फरमाइए। एक्चुअली मेरे अम्मी की तबीयत 62 इयर्स के हैं। उन्होंने आपके यहाँ से ना जैतून सिरका मंगवाया था। हाँ। तो जैतून का सिरका तो उनको, अब मैंने एक दिन सुना था कि शायद हकीम साहब उनको कोलेस्ट्रॉल में और जॉइंट पेन के लिए शायद उसमें लेने के लिए मना कर रहे थे, क्योंकि उनको अभी थोड़ा टाइम पहले टेस्ट करवाया था टाइफाइड होते हुए, तो उनको थोड़ा सा जॉइंट पेन आया था। तो अब वो ले सकते हैं जैतून का सिरका या फिर उनके लिए नहीं बेटर रहेगा? उन्होंने अभी 4-5 डेज लिए हैं और प्लस वो गोंसिया भी लेते हैं, उनको 1 मंथ हो गया लेते हुए, पर जिनको 1 मंथ से तो कोई फर्क नहीं है। उनको बैक पेन रहता है और जॉइंट्स में जैसे हैंड्स की फिंगर्स वगैरह में अभी रहता है। ठीक है, इस्माइल भाई महाराष्ट्र से। जी इस्माइल भाई क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी मेरे ससुर है, 50 साल की उम्र है उनकी। उनको डॉक्टर ने कहा है कि वो सांधेवात है उनको। तो कभी कभी ना वो ऐसे ठंडी के दिनों में उनकी एक ही उंगली ऐसी डबल उंगली की टाइप हो जाती है। उन्होंने वो आयुर्वेदिक का कोई लिया था उन्होंने, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अगर कोई खट्टी चीज खाए तो उसका गैस्ट्रो हो जाता है उनको, तो उल्टी जुलाब दोनों साथ में हो जाता है। वो कम से कम 8-10 साल से वो इलाज कर रहे, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ता। हकीम साहब इनकी बीमारी की नौयत पहुंच गई? जी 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 इरशाद फरमाइए, क्या इनके लिए मशवरा है आपका? हाँ देखिए, ऐसे लोग जिनको खट्टी चीज खाने से दर्द बढ़ता है जिस्म में, तो वो खट्टी चीज को तर्क कर दे। ऐसे बहुत कम लोग होते हैं वैसे, और वाकई ये संधिवात की निशानी है। तो वो मैं एक नुस्खा बता रहा हूँ, वो लगातार दीजिए उनको 3-4 महीने। और ये जो आती है अलसी को हल्का सा भून कर, हल्का सा भूने, पाउडर बनाकर रखें। आधा चम्मच अलसी, छोटा चाय का चम्मच, टीस्पून जिसे कहते हैं, और आधा ग्राम गौनसिया नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद पानी से खाएं या कम चर्बी के दूध से खाएं और लगातार खाएं। वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें, कुर्सी वाला शौचालय जिसे हिंदी में कहते हैं। तो ये लेंगे तो फायदा होना मुमकिन है। जी महबूब साहब हैं फोन लाइन पर, सवाल बताइए। मेरा नाम महबूब शरीफ है। हेलो जी भाई इस्तकबाल है आपका, फरमाइए क्या सवाल है? मेरा सवाल है, मेरे पास ये 3-4 बरस से प्रोस्टेट है, पेशाब में जलन है बहुत ही। हाँ। और हेल्पलाइन से दवा भी मंगाया है। टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए महमूद भाई, थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए। अगर आपका सवाल यही है तो पहुंच चुका हम तक, थोड़ा सा इंतजार। सीमा से बात कर रहे हैं। जी बताइए सीमा, क्या सवाल है आपका? हेलो जी सीमा साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। जी सीमा। जी मैम, मेरे बाल बहुत झड़ रहे हैं, इसलिए मुझे एक सवाल करना था। ठीक है मैम, जो है मेरे बाल बहुत झड़ रहे हैं। हाँ, इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम है, कोई और मसला? जी मैम, ये एक प्रॉब्लम और है। मेरा बच्चा है 4 साल का जी, वो कुछ ठीक से खाता पीता नहीं है और उसका रंग बहुत साफ था, लेकिन अभी जो है वो एकदम से। जी जी हकीम साहब, अब जो है वो उसका रंग थोड़ा कम होता जा रहा है, शायद यही कहना चाह रही होंगी।
جی دونوں مسئلے آپ کے پاس، ایک تو بال جھڑنے کا پرابلم ہے، دوسرا 4 سال کا بچہ ہے، ٹھیک سے کھاتا پیتا نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں، ایک معجون بنا لیجیے اپنے ہاتھ سے بچے کے لیے، جس میں 50 گرام سونٹ یعنی ادرک کا جو پاؤڈر ہوتا ہے، اور 100 گرام السی، اور 100 گرام اس میں ملانا ہے اسبگول کی بھوسی. یہ جتنا وزن ہو اتنے ہی شہد میں ملا دیں اس کو، اور 2-3 دن کے لیے رکھ دیں. پھر یہ آدھا چمچ سے بھی کم بچے کو روز 1 بار یا 2 بار کھانے سے پہلے آدھا گھنٹہ پہلے کھلا دیا کریں، تو بچے کا دونوں پریشانیاں اچھی ہونا ممکن ہے. بالوں کے لیے گون مورنگا سفید اصلی والا آپ کو 1 گرام روزانہ لینا ہے، پانی کے ہمراہ، دودھ کے یا ناریل پانی کے ہمراہ. اس سے آپ کے بال اور بہت سے فائدے ہیں. یہ پرکشش بھی کرتا ہے انسان کو، اور پرشباب کرتا ہے، چہرہ صاف کرتا ہے، بالوں میں درازی اور گروتھ کرتا ہے. 1 گرام روزانہ بس 1 بار 24 گھنٹے میں لیا کریں، فائدہ ہونا ممکن ہے. جی 3-4 سال سے محبوب بھائی کا سوال جو ہے وہ یورین میں ان کو پیشاب میں جلن محسوس ہوتی ہے، تو کیا یہ کسی طرح کا کوئی انفیکشن ہے حکیم صاحب؟ ہاں، انفیکشن بھی ہو سکتا ہے اور گلینڈز بھی بڑھنے کی شکایت ہوتی ہے. آپ نے شاید دوا منگائی ہے کوئی، اگر وہ فائدہ نہیں کر رہی ہو یا کم فائدہ کر رہی ہو تو ایک آتی ہے لاجونتی 1 چمچ دودھ میں ملا کر یا پانی میں ملا کر روزانہ کھایا کریں، لاجونتی. اور وہ نسخہ بھی کھاتے رہیں جو آپ نے منگایا ہے، تو آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی سروری صاحبہ نے دریافت کیا تھا کہ نمک، زیتون اور یہ چیزیں استعمال کرنے سے زبان کا جو ذائقہ ہے وہ انہیں پھیکا پھیکا سا محسوس ہو رہا ہے، تو وہ کیا کریں؟ نمک زیتون کم لیں اور زیادہ پانی میں ڈال کر لیں، اور وہ بھی سرکہ بھی کم لیں، جتنا لیتے ہیں اس سے نصف کر دیں، اور جتنا پانی لیتے ہیں اس سے 2 گنا کر کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. جی صوفیہ فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ ہیلو جی صوفیہ صاحبہ سوال بتائیے. میری بچی ہے 22 سال کی. جی تو اس کو نا بچپن میں چیچک ہوئی تھی، اس کے پیٹ پہ اس کے داغ رہ گئے ہیں جی، اور اس کو بواسیر کی پرابلم ہے، اور پسینے میں اس کی بدبو بھی آتی ہے. وہ بڑی بیٹی ہے، اس کو بھوک نہیں لگتی ہے، بہت دبلی ہے، کھانا نہیں کھاتی ہے، بہت کم کھاتی ہے گی. اور ممی ہے، ممی کو نا بار بار باتھ روم بہت آتی ہے گی. والدہ کی عمر کیا ہے؟ ان کی ہوگی ایسی 70 قریب ہوگی. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. تمام سوالات کے آپ کی جو ہیں وہ ہم نے نوٹ کر لیے ہیں. سبیہ سے بات کر رہے ہیں. جی سبیہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. جی باجی، ہمارا یہ سوال ہے کہ مطلب دوا منگایا تھا ہم نے ڈاکٹر صاحب سے، تو کیا نام ہے اس میں جو 2 دوائی ہے ایم کیئر اور پی کیئر، تو اس کی دوائی ایک دم سیم ایک جیسی ہے اور اندر پیکنگ بھی ایک جیسی ہی ہے، تو کہیں غلطی سے دوا دونوں باکس میں ایک جیسی تو نہیں رکھا گئی؟ اس میں ہم کو کنفیوژن ہے. جی کنفیوژن دور کر دیجیے حکیم صاحب. یہ کیپسول فارم میں ہے نا سبیہ؟ ہاں تو فوڈ بھی ہے لیکن اندر سے بھی ایک ہے، پیکنگ بھی ایک ہی ہے. جی حکیم صاحب کیا کہیں گے آپ؟ نہیں سمجھاؤں میں. یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے ایم کیئر اور پی کیئر منگوائی، اب پیکنگ بھی ایک جیسی ہے، اب شاید کیپسول جو ہیں ان کی رنگت بھی ایک جیسی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کیپسول کے اندر صفوف جو ہوتا ہے اہمیت اس کی ہوتی ہے. اب ان کا کنفیوژن دور کر دیجیے. یہ کہہ رہی ہیں کہ کہیں غلطی سے دونوں جو باٹلز ہیں ان میں ایک ہی طرح کی دوا تو نہیں پیک ہو گئی؟ ہاں بیٹا دیکھیے، منفرد ہیں، الگ الگ ہیں، مختلف ہیں، اور ہمارے کمپنی کا کیپسول کا ایک رنگ طے شدہ ہے.
चॉकलेटी या ब्राउन कलर का, और इस पर हमारी कंपनी का नाम लिखा हुआ है। पहले क्या होता था कि लोग बेईमान बहुत हैं तो उसकी नकल कर लेते थे, तो हमने उसका रंग और उस पर कंपनी का नाम लिख दिया है, लेकिन वो दोनों अलग अलग दवाएं हैं, अलग अलग रखे हैं। कभी कभी लोग इसको आपस में मिला देते हैं तो फिर पता नहीं रहता कौन सी दवा है, लेकिन दोनों अलग हैं, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जी, जाहिर सी बात है कि उसके अंदर जो सफूफ है, जो पाउडर है, वो जो है वो अलग है, और वो दोनों दवाओं को आप जो है वो मिक्स ना करें, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी फिर पहचानना। हकीम साहब 22 साल की उम्र है बच्ची की, चेचक के दाग चेहरे पर अभी भी थोड़े बहुत मौजूद हैं, बवासीर भी है, पसीने में स्मेल भी आती है। दूसरी बच्ची का मसला यह है कि उसे भूख नहीं लगती है। वो 22 साल जो बच्ची है उससे बड़ी बहन है, जाहिर सी बात है 24 साल उम्र होगी। वालदा का मसला यह है कि वो 70 साल के करीब हैं, आसपास हैं, और उन्हें बार बार यूरिनेट करने के लिए परेशानी होती है, जाना पड़ता है। ठीक है, तो देखिए एक नुस्खा है इन दोनों बहनों के लिए। अलसी को हल्का सा भूनकर पाउडर बनाएं, और ये पाउडर बना के रखें, और एक चुटकी में जितना नमक जैतून आए इतना, और आधा चम्मच अलसी, दोनों बहनें दिन में 2 बार खाने के बाद लिया करें। इन दोनों के मसाइल हल होना मुमकिन है। और वालिदा का एक नुस्खा लिख लें। एक दवा आती है जिसको कहते हैं लाजवंती, ये बारीक बारीक बीज होते हैं। लाजवंती खरीद लें, और लाजवंती, धनिया, लाजवंती धनिया जो आम धनिया होता है यही, और मेथी, लाजवंती धनिया मेथी 100 ग्राम लें, और इसको आप पाउडर बना लें। और एक चीज आती है गौन मोरिंगा सफेद, गौन मोरिंगा सफेद, इसको अलग से लेकर पाउडर बना के रखें। ये लाजवंती धनिया वगैरह का जो पाउडर है, इसको आप 1 चम्मच खाएं, और उसमें 1 चुटकी गौन मोरिंगा सफेद मिलाकर खाएं। ये अमल आप दिन में 2 बार करें तो वालिदा का फायदा होना मुमकिन है। जी, 2 कॉलर्स और फोन लाइन पर हैं। हुस्न इत्तेफाक देखें कि एक जो है पहले कॉलर शहजाद हैं, दूसरी शहजादी हैं। शहजादी साहबा थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे भी बात करेंगे, पहले शहजाद से बात कर लेते हैं। जी बताइए, क्या सवाल है शहजाद? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ मैडम, मसला ज़्यादा सही है। जी जी, सुन रहे हैं आपको, बात जारी रखिए। हाँ, अम्मी की जो तबीयत है ना मैम, हाँ, अम्मी की तबीयत क्या ख़राब रहती है? हाँ वो 10-11 साल से ना मैम उनको संध्यावाद की शिकायत है। ठीक है हकीम साहब, इनकी वालदा को जो शिकायत है आप तक पहुंच गई? ठीक है। शहजादी साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? शहजादी, हमें सुन पा रही हैं आप? सलाम अलैकुम, आप दोनों को। वालेकुम अस्सलाम। जी शहजादी साहब फरमाइए। हाँ, सुन पा रही हूँ। हाँ, टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए थोड़ी देर के लिए। जी बेहतर, फरमाइए। यास्मीन साहबा, तुम्हारा अच्छा लगता है वो प्रोग्राम, बात करते ना, जैसे सब कुछ बताते हैं, सब निकाल, कोई एक बात हो तो सबकी तरफ से ही तुम बोलते। मेरे को सर्दी से आता है, हमेशा एलर्जी रहता है, रात पूरा मैं सोगी नहीं, नींद नहीं आती सर्दी से, छींके आ जाते हैं। ठीक, नींद नहीं आती ना? इनको सर्दी जुकाम की शिकायत है, नज़ला जुकाम, छींके बहुत आती हैं। ठीक है, अच्छा जी। तो देखिए, आपको 6-7 महीने इलाज करना चाहिए, बाकायदा भी इसका इलाज है। इसके मुरक्कबात भी आते हैं, और मुजर्रब नुस्खे भी मैं आपको पेश करता हूँ।
اگر آپ لکھ لیں تو بہت اچھا ہوگا. سپستان ایک دوا کا نام ہے, عناب ایک دوا کا نام ہے, اور السی ایک دوا کا نام ہے. ان تینوں کو 100 گرام خریدیں اور اس میں 30 گرام پیپلیں ملائیں اپنے کچن کے گرم مسالوں میں سے. پیپلا مول بھی کہتے ہیں انہیں, پیپلوں کو. پاؤڈر بنا کے 1 چمچ صبح اور 1 چمچ شام گرم پانی کے ہمراہ لیں. کھٹی چیزیں اور ٹھنڈی چیزیں ترک کر دیں تو آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی, شہزاد بھائی کی والدہ کا جو مسئلہ 10-11 سال سے انہوں نے کوئی پریشانی کا ذکر کیا ہے جو سمجھ میں نہیں آیا, لیکن آپ تک بات پہنچی. دیکھیے یہ موذی مرض ہے, لگاتار 7-8 مہینے بھی علاج کرنا پڑ سکتا ہے. ان کو بھی کھٹی چیزیں ترک کرا دیں بالکل, اور السی کو ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنا کے رکھ لیں بڑی تعداد میں, 300-400 گرام. بھوننا ہلکا سا, زیادہ نہیں, پاؤڈر بنا کر رکھ لیں. اور ایک آتا ہے گوند سیاہ, سیاہ مطلب کالا گوند. گوند سیاہ اصلی لینا ضروری ہے, اس کی ذمہ داری آپ پر ہے. اور آدھا گرام گوند سیاہ اور آدھا چمچ السی کھانے کے بعد پانی سے یا بغیر چربی کے دودھ سے انہیں دن میں 2 بار, ناشتے کے بعد اور رات کو کھانے کے بعد دیں. کھٹی چیزیں بالکل ترک کرا دیں, انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. ایک سوال اور ہے حکیم صاحب, زیتون کا سرکہ کولیسٹرول کے مریضوں کو یا جن کو جوائنٹس پین ہے ان کے لیے کیا نقصان دہ ہے؟ اچھا دیکھیے, کسی کو ایسی شکایت ہوتی ہے کہ وہ کھٹی چیز برداشت نہیں کر پاتا, اس کے تمام جوڑوں میں درد محسوس ہوتا ہے. اگر ایسی ہیں وہ آپ کے مریض تو ان کو استعمال نہ کریں. اور لیکن یہ کولیسٹرول کے لیے فائدہ مند ہے اور ڈائبٹیز کے لیے مفید ہے, بلڈ پریشر کے لیے مفید ہے, اور بہت سارے امراض میں کام آتا ہے. دل کے لیے بہت اچھا ہے. اگر ان کو یہ نقصان دیتا ہے تو روک سکتے ہیں. پھر اس کو لینے کا طریقہ الگ ہے. اس میں ادرک لہسن کا جوس نکال کر برابر کا ملا دیں, پھر استعمال کریں گے تو فائدہ ممکن ہے. ایک سوال ایسا محسوس ہوتا ہے حکیم صاحب کہ ہم نے یہ شامل نہیں کیا ہے. شاہینہ صاحبہ نے اپنے والدہ کی 2 پریشانیوں کا ذکر کیا تھا. ایک تو انہیں خونی بواسیر ہے, دوسرا انہوں نے بتایا تھا کہ جب ان کے گھر میں چوری ہوئی تھی تو چوروں نے ان کے سر پر ضرب لگائی تھی جس کی وجہ سے سوراخ سا ہو گیا تھا یا کچھ دماغ کا آپریشن ہوا. اب انہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس جگہ پر ان کے حلق کے آس پاس کہیں بال سے محسوس ہوتے ہیں. کھانے میں انہیں یہ لگتا ہے کہ وہاں پر کچھ اٹک رہا ہے جو بال کی شکل کا ہے. اور یہ اللہ کا احسان کہ اللہ نے والدہ کو بچا لیا. یہ حادثے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو بچا لیتا ہے. آپ بہت خوش نصیب ہیں, اور اتنا اللہ نے کیا ہے تو بہت, ورنہ یہ جو چور ڈکیت آتے ہیں یہ مار کے چلے جاتے ہیں. میری والدہ کو بھی بہت مار کے گئے تھے. تو آپ کی بات نے مجھے میرے گھر کا حادثہ یاد دلا دیا. بس کچھ پریشانی رہے گی, آپریشن کے بعد کچھ پریشانی رہے گی. اگر اس میں بہت تکلیف نہیں ہے تو علاج نہ کرائیں. اب بہت تکلیف ہے تو ایک کام کر کے آپ دیکھیں, یہ جو میتھی آتی ہے, میتھی کا دانے کو پاؤڈر بنا لیں خوب باریک, اور 2 چٹکی میتھی کا دانہ گرم پانی میں ڈالیں, اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا اور 1 چٹکی نمک زیتون, اس کو ابالیں پانی کو, اور جب خوب گرم ہو جائے اور پھر جب ایسا ہو جائے کہ پی سکیں, خوب گرم پینا ہے, تو چائے کی طرح چسکیاں لے کے پورے دن میں 1 بار انہیں پلا دیا کریے. چند خوراک لے کر دیکھ لیجئے, یہ تیز اثر ہوتا ہے. اگر فائدہ ہو جائے تو خوب اللہ کا شکر کیا, اور بہت خیال رکھیں ان کا, بڑی دعائیں لیں ان کی. انہیں اللہ کی بڑی خاص عنایت حاصل ہے. خونی بواسیر کے لیے حکیم صاحب ہاں, یہ نسخہ آپ
एक और नुस्खा लिखवा देता हूँ। देखिए कत्था जो पनवाड़ी पान पे लगाता है 50 ग्राम, और एक आती है दवा जिसको कहते हैं लाजवंती 100 ग्राम, कत्था 50 ग्राम। सूखा हुआ मिलता है, कत्था सफेद कहते हैं। और गौन मोरिंगा सफेद 100 ग्राम, और इसबगोल की भूसी 100 ग्राम, और धनिया 100 ग्राम। इन सबको पाउडर बना लें। अब या तो पाउडर ही खाएं या फिर इसकी काबली चने के बराबर गोलियां बना लें, और 2 गोली सुबह दूध के साथ, 2 गोली शाम को दूध के साथ। 1 कप भी दूध होगा तो चलेगा, इन्हें खिलाना शुरू करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जज़ाकल्लाह खैर। हकीम साहब बहुत बहुत शुक्रिया तमाम नाज़रीन की तरफ से, और नाज़रीन के भी शुक्रगुज़ार हैं। इंशाअल्लाह आप दोनों से कल फिर मुलाकात होगी। इसी वादे के साथ इजाज़त लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।